तमाम तालीमी इदारे 7 जून से खोलने का फैसला। 9वीं और 10वीं जमात के सिर्फ 4 मज़ामीन के इम्तिहान होंगे। इख्तियारी मज़ामीन और रियाजी का पर्चा देना होगा। वज़ीर तालीम शफकत महमूद कहते हैं इस साल तय हो चुका, कोई भी बगैर इम्तिहान के प्रमोट नहीं होगा। 10 जुलाई के बाद इम्तिहानात शुरू हो जाएंगे। जुलाई में ही ओ और ए लेवल के इम्तिहानात होंगे। इम्तिहानी सेंटर में आने के लिए वैक्सीनेशन लाजमी होगी। तलबा का मुतालबा दुरुस्त है कि इस मरतबा कोर्स पूरा नहीं पढ़ाया गया। वज़ीर तालीम की ज़ेर सदारत सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस, इम्तिहानात पर तफसीली बहस। नींद में खलल डालने पर जालिम बाप ने अपनी ही बेटी को नहर में फेंक दिया। फैसलाबाद में नहर से 3 साला बच्ची की लाश मिलने के वाक़े का ड्रॉप सीन, बाप ही कातिल निकला। मुलजिम ने पुलिस को बयान दिया कि बच्ची की शरारतों के बाइस रात को नींद पूरी नहीं होती थी। तंग करने की वजह से उसे नहर में फेंका और इग़वा का ड्रामा रचाया। मुलजिम ने दरबार से बच्ची के लापता होने का मुकदमा दर्ज कराया था। लाहौर के इलाके सुंदर में पुलिस और डाकुओं के दरमियान फायरिंग का तबादला। फायरिंग से पुलिस कांस्टेबल कैसर मौके पर शहीद हो गया। कैसर के वालिद भी फराइज की अदायगी के दौरान दाता दरबार हमले में शहीद हुए थे। शहीद कैसर को सुपुर्दे खाक कर दिया गया। जब तक हिंदुस्तान रिवर्स नहीं करता हमारे ताल्लुकात नहीं बेहतर हो सकते। हमारे लिए बड़ा मुश्किल है कि उनसे ट्रेड नॉर्मलाइज करें, क्योंकि ये बिल्कुल कश्मीरी बिट्रेल होगी। उनसे हम गद्दारी करेंगे। बहुत जरूरी है कि अफगानिस्तान में अमन हो। जब अमेरिकन जाएंगे, अगर अफगानिस्तान में इंतशार होता है और पीसफुल सेटलमेंट नहीं होती, तो पाकिस्तान को खदशा ये है कि अभी भी दहशतगर्द आते हैं जो पनाह ले लेते हैं वहाँ, तो वो और बढ़ जाएगा। 5 अगस्त का इक़दाम वापस लिए बगैर भारत से तिजारत कश्मीरियों से गद्दारी होगी। अमरीकी इन्खिलाफ से अफगानिस्तान में दहशतगर्दी बढ़ेगी। अफगानिस्तान में सियासी इस्तेहकाम चाहते हैं। अमन अमल कामयाब न हुआ तो इंतशार का खदशा है। वज़ीर आज़म इमरान खान की ताजिक सदर के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा इस्लाम को दहशतगर्दी से जोड़ दिया जाता है। इस्लामोफोबिया की वजह से दुनिया को इस्लाम की हकीकत से दूर किया जा रहा है। पाकिस्तान और ताजिकिस्तान के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन के लिए मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत। इमरान खान ने ECO पार्लिमानी असम्बली से खिताब में मंदूबीन का शुक्रिया अदा किया। बोले माहौलियाती तब्दीलियाँ खित्ते का सबसे अहम मसला है। अफगानिस्तान के हालात ठीक न हुए तो सब मुतासिर होंगे। हुकूमत ने शहबाज शरीफ की बैरून मुल्क रवानगी के खिलाफ अपील वापस ले ली। शहबाज शरीफ की सुप्रीम कोर्ट को तौहीन अदालत की दरख्वास्त की पैरवी न करने की यकीन दहानी। अदालत ने करार दिया कि शहबाज शरीफ को जिस अंदाज में रिलीफ दिया गया वो किसी के लिए मिसाल नहीं बन सकता। जस्टिस एजाजुल अहसन ने रिमार्क्स दिए कि हुकूमती वकील को हिदायत लेने के लिए सिर्फ 30 मिनट दिए गए। बताया जाए कितने मुकदमात में एक तरफा रिलीफ दिया गया। अटॉर्नी जनरल ने कहा शहबाज शरीफ का ट्रायल करने वाले जज का तबादला कर दिया गया। नया जज तैनात करने में 3 से 4 माह लगते हैं। शायद शहबाज शरीफ नहीं चाहते उनका केस जल्दी निमट सके। शहबाज शरीफ का नाम अब ECL पर है। शहबाज शरीफ ने पिटीशन लाहौर हाई कोर्ट से वापस ले ली। तकनीकी तौर पर सुप्रीम कोर्ट में हुकूमती अपील की जरूरत खत्म हो जाती है। हुकूमती अपील का मकसद पहले ही पूरा हो चुका है। वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी का ट्वीट। शहजाद अकबर ने कहा सुप्रीम कोर्ट ने भी लाडले रतन की तस्दीक कर दी। वैसे हुकूमत के 2 टोक फैसले के बाद मौसूफ ने हाई कोर्ट से अपना मुकदमा ही वापस ले लिया ताकि सुप्रीम कोर्ट में हुकूमती अपील गैर मौसर हो जाए। मतलब पहले मुल्क से भाग रहे थे, अब अदालतों से भाग गए। नैब की गैर जानिबदारी तो आप और हम सब जानते हैं। अपनों के मुकदमात एंटी करप्शन में मुखालिफ को नैब में फंसाया जाता है। बदकिस्मती से हुकूमतों के बदलने से नैब के रवैये में भी झुकाव आता है। जस्टिस सरदार तारिक के खुर्शीद शाह की जमानत केस में रिमार्क्स। अदालत का खुर्शीद शाह के बेटे फारूक शाह और अहले खाना के वकला की अदम हाजिरी पर इजहार बरहमी। सुप्रीम कोर्ट ने खुर्शीद शाह की दोनों बेगमात बेटे फारूक शाह सिंध के वजीर ट्रांसपोर्ट अवैस कादिर शाह समेत तमाम मुल्जिमान को पेश होने का हुक्म देते हुए समाअत कल तक मुलतवी कर दी। मनी लॉन्ड्रिंग, आमदन से ज़ायद असासे, गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटीज़ और मुदारबा स्कैंडल के मुल्जिमों को कानून के मुताबिक मंतकी अंजाम तक पहुँचाना नैब की अवलीन तरजीह है। मुअज़्ज़ज़ एहतसाब अदालतों में ज़ेर समाअत रेफरेंसेस की जल्द समाअत के लिए पिटिशन्स दायर करने का फैसला किया है, जहां कानून अपना रास्ता खुद बनाएगा। चेयरमैन नैब की एग्जीक्यूटिव बोर्ड के इजलास में गुफ्तगू।
کہا نیب نے پلی بارگین کی مد میں 2020 میں بدعنوان عناصر سے 323 ارب روپے نکلوائے، جو ایک ریکارڈ کامیابی ہے۔ وزیر اعظم سے وزیر داخلہ کی ملاقات۔ شیخ رشید نے عمران خان کو سندھ میں امن و امان کی صورتحال سے آگاہ کیا، مسائل کے حل کے لیے تجاویز بھی پیش کی۔ وزیر اعلیٰ سندھ سے ہونے والی ملاقات کے بارے میں بھی بریفنگ دی۔ کراچی کے علاقے ڈیفنس میں سیکیورٹی گارڈ کی فائرنگ، 9 افراد زخمی ہو گئے۔ پولیس نے گن مین کو اسلحے سمیت حراست میں لے لیا۔ ذرائع کے مطابق گارڈ نے پروڈیوسر سے تلخ کلامی پر فائرنگ کی۔ سر سید میں 4 ڈاکوؤں کی گھر میں گھس کر واردات، پولیس نے 1 ڈاکو کو پکڑ لیا، 3 فرار ہو گئے۔ سندھ میں آوارہ کتوں کی بہتات اور ویکسین کی عدم فراہمی کا کیس، عدالت نے آوارہ کتوں سے متعلق ہیلپ لائن 109 بحال کرنے کا حکم دے دیا۔ قوانین کی منظوری کا نوٹیفیکیشن جاری کرنے کے لیے 2 ہفتے کی مہلت۔ جسٹس محمد علی مظہر نے ریمارکس دیے، بڑی مشکل سے 8 سال بعد قوانین بنے ہیں، عمل درآمد میں کسی قسم کی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے۔ ادھر لاڑکانہ میں پاگل کتوں کے حملے سے ایک دن میں 9 بچوں سے 11 افراد زخمی، متاثرہ افراد طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل۔ کنکوٹ میں کچے کے علاقے میں پولیس کا ڈاکوؤں کے خلاف کریک ڈاؤن، 300 سے زائد اہلکاروں، 3 بختر بند گاڑیوں اور جدید مشینری کا استعمال۔ پولیس کا داخلی اور خارجی راستے بند کر کے سرچ آپریشن۔ ایس ایس پی امجد شیخ کہتے ہیں جاگیرانی اور سبزوئی گینگ کے خلاف آپریشن کیا جا رہا ہے، کچے کے علاقے کو جرائم پیشہ افراد سے صاف کر دیں گے۔ عام آدمی کی آمدن کم، اخراجات میں اضافہ ہوا۔ عمران خان اور ان کی کابینہ کی آمدن بڑھی، زلفی بخاری کی آمدن بڑھی جو پرائیویٹ جیٹ لے کر دبئی گئے۔ 2 سال سے افراط زر 10% سے نیچے نہیں گیا۔ گزشتہ اپریل سے اس اپریل تک 21% مہنگائی ہوئی۔ لیگی رہنماؤں کی پریس کانفرنس، مفتاح اسماعیل نے کہا عمران خان نے احتساب نہیں صرف ظلم کیا۔ شوکت ترین کی بات مانتے ہیں کہ معیشت کا بیڑا غرق ہو گیا۔ معیشت ڈبونے کے اصل ذمہ دار سیاسی رنگ بازی کے لیے سیمینار سجا رہے ہیں۔ سیمینار کا چورن بیچنا چھوڑیں، ملک کا لوٹا مال واپس کرنے پر توجہ دیں۔ معاون خصوصی شہباز گل کا بیان، کہا آج معیشت درست ہاتھوں میں ہے۔ ڈوبتی سیاسی کشتی کے سواروں نے بے شمار طریقوں سے ملک لوٹا اور راہ فرار اختیار کی۔ سندھ حکومت کی کرونا سختیوں سے ناراض تاجروں کا گورنر راج کا مطالبہ۔ تاجر رہنما کہتے ہیں وزیر اعلیٰ کو خط لکھو تو جواب نہیں دیتے، گورنر تک رسائی آسان ہے۔ ترجمان سندھ حکومت مرتضی وہاب نے جواب دیا، پنجاب میں لاک ڈاؤن ہو تو کوئی بیان بازی نہیں کرتا، سندھ میں کوئی فیصلہ ہو تو سیاست شروع ہو جاتی ہے۔ جب دکاندار SOPs کی خلاف ورزی کرتے ہیں تو پولیس والے رشوت مانگتے ہیں، دکان وقت پر بند کریں گے تو رشوت خور اہلکاروں کو موقع نہیں ملے گا۔ کرونا ویکسین پر علماء اور مشائخ کے ساتھ مشاورتی سیشن۔ صدر عارف علوی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کرونا کے خلاف جنگ میں میڈیا، حکومت اور علماء کرام نے مل کر کام کیا۔ عوام الناس کی صحت کی حفاظت بنیادی مقصد ہے۔ ممبر اور محراب عوام کی تدریس کے لیے بہت اہمیت رکھتے ہیں۔ علماء کرونا ویکسینیشن کے لیے خصوصی ترغیب دیں۔ PSL کا ابوظہبی ایڈیشن، پہلے مرحلے میں ابوظہبی پہنچنے والے کھلاڑیوں کا قرنطینہ ختم۔ کھلاڑیوں کو آج شام سے ٹریننگ کی اجازت ہوگی۔ ٹریننگ کرنے والے کھلاڑیوں کو ٹریک کیا جائے گا، ٹریکنگ کارڈ ہر وقت ساتھ رکھنا ہوں گے۔ گزشتہ روز ابوظہبی پہنچنے والے سرفراز احمد اور دیگر کھلاڑی ابھی قرنطینہ میں رہیں گے۔ کھلاڑیوں کی PCR ٹیسٹنگ مکمل، رپورٹس کل آئیں گی۔ ایرانی بحریہ کا سب سے بڑا جہاز خارق خلیج عمان میں آتش زدگی کے بعد ڈوب گیا۔ عملہ بحفاظت جہاز چھوڑنے میں کامیاب، جہاز میں آتش زدگی کی وجہ سامنے نہ آ سکی۔